बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि बाकू के शहर में सर्दी की लहर बरकरार है। लाहौर का कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री रिकॉर्ड, मौजूदा दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। रात होते ही मैदानी इलाकों में धुंध भी छा गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध के बायस बंद है, जबकि लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पर भी सफर ममनू करार दिया गया है। बाकू के शहर में सर्दी की लहर बरकरार है। लाहौर का कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री रिकॉर्ड, मौजूदा दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। रात होते ही मैदानी इलाकों में धुंध भी छा गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध के बायस बंद, लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पर भी सफर ममनू है। बागों के शहर में सर्दी की लहर बरकरार है। लाहौर का कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया, मौजूदा दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड है। रात होते ही मैदानी इलाकों में धुंध भी छा गई है। तफसीलात जानते हैं आदिया नाज से। आदिया नाज से बताइएगा। बिल्कुल, शहर में इस वक्त सर्दी की जो है वो लहर बरकरार है और ऐसे में शहर का मौसम इंतहाई सर्द है, जिसकी वजह से शहरी भी जो है वो खासे परेशान नज़र आते हैं। और आज के मौसम के हवाले से अगर बात करें तो इस वक्त में मौजूदा दर्जा हरारत जो है वो तकरीबन 7 डिग्री सेंटीग्रेड है और महकमा मौसमात के मुताबिक कम से कम दर्जा हरारत 5 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत आज 17 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया। शहर में जो है वो ह्यूमिडिटी का फैक्टर बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 88% जो है वो नमी का तनासुब है। और सिर्फ ऐसा लगता है, शहरी इस हवाले से ये राय रखते हैं कि ऐसा लगता है कि बर्फ़बारी का मौसम है और कई सालों बाद शहर लाहौर में सर्दी ने ये रुख दिखाया है। इसके साथ साथ अगर एयर क्वालिटी के हवाले से बात करें तो शहर में आलूदगी जो है वो ताहाल बरकरार है और ऐसा लगता है कि आलूदगी जान छोड़ने को तैयार नहीं। इस वक्त भी दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर जो है वो तकरीबन अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मौसम सरमा में बिजली की गैर-एलानिया लोड शेडिंग शिद्दत इख्तियार करने लगी। लेस्को के सिस्टम पर 800 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना। लेस्को के 6 से 7 ग्रिड स्टेशन को बैक वक्त बंद करने का सिलसिला शुरू हो गया। गैर-एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया 4 घंटे तक पहुंच गया। मौसम सरमा में भी बिजली की गैर-एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला शिद्दत इख्तियार करने लगा। लेस्को के सिस्टम पर 800 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना है। लेस्को के 6 से 7 ग्रिड स्टेशंस को बैक वक्त बंद करने का सिलसिला शुरू हो गया है। ज़राए के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर-एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया 4 घंटे तक पहुँच गया। NPCC की जानिब से हर 4 से 5 घंटे बाद लेस्को के मुख्तलिफ ग्रिड्स को बंद किया जा रहा है। लेस्को के ग्रिड स्टेशन पर गैर-एलानिया लोड शेडिंग का मुकम्मल कंट्रोल NPCC के पास है, जो डिमांड और सप्लाई को मद्देनजर रखकर बिजली की लोड शेडिंग करने लगा है। लेस्को के सिस्टम पर 800 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना है, जबकि लेस्को के सिस्टम पर 1850 मेगावाट तक बिजली की तलब रिकॉर्ड की जा रही है। वाज़ेह है कि कौमी सतह पर बिजली की पैदावार में कमी की वजह से गैर एलानिया लोड शेडिंग होने लगी है। ग्रिड स्टेशन को बैक वक्त बंद करने का सिलसिला शुरू हो गया। हुकूमत का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट क्लिनिक ऑन व्हील्स भी ठेके पर चलेगा। अफसर शाही ने हाथ खड़े कर दिए। इस मंसूबे को भी ठेके पर देने का अमल शुरू कर दिया गया। क्लिनिक ऑन व्हील्स की ज़ेर इस्तेमाल 791 गाड़ियां हैं। क्लिनिक ऑन व्हील्स को चलाने के लिए हुकूमत प्राइवेट फर्म को पैसे अदा करेगी। हुकूमत का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट क्लिनिक ऑन व्हील्स भी ठेके पर चलेगा। अफसर शाही ने क्लिनिक ऑन व्हील्स को चलाने से हाथ खड़े कर दिए। क्लिनिक ऑन व्हील्स को भी ठेके पर देने का अमल शुरू कर दिया गया। क्लिनिक ऑन व्हील्स का ऑपरेशन और मैनेजमेंट ठेके पर दी जाएगी। क्लिनिक ऑन व्हील्स की ज़ेरे इस्तेमाल 791 गाड़ियां हैं। क्लिनिक ऑन व्हील्स को चलाने के लिए हुकूमत प्राइवेट फर्म को पैसे अदा करेगी। क्लिनिक ऑन व्हील्स को ठेके पर देने से मंसूबे के अखराजात में भी इजाफा होगा। और यहाँ आपको बताएं कि पंजाब भर के 30% सरकारी स्कूल खस्ता हाली का शिकार होने का इंकशाफ हुआ है। सरकारी स्कूल्स में इमारतों की तामीर मुरम्मत करवाने की फौरी ज़रूरत है। 1% के करीब स्कूलों की इमारतें इंतहाई खतरनाक करार दी गई हैं। पंजाब भर के 23% सरकारी स्कूल खस्ताहाली का शिकार होने का इंकशाफ हुआ है। सरकारी स्कूल्स में इमारतों की तामीर मुरम्मत करवाने की फौरी जरूरत है। सूबा भर के 23% सरकारी स्कूल्स में इमारतों की तामीर मुरम्मत करवाने की फौरी जरूरत है। 1% के करीब स्कूलों की इमारतें इंतहाई खतरनाक हैं। 6000 से ज्यादा इमारतों को जुजवी तौर पर मुरम्मत की जरूरत है। 2592 स्कूल्स की इमारतों को जुजवी खतरनाक करार दिया गया है। 2368 इमारतों में बहुत ज्यादा तामीर मुरम्मत की जरूरत है। तलबा को बेहतरीन और महफूज माहौल देने के लिए फौरी तामीर और मुरम्मत की जरूरत है। बात करेंगे बसंत फेस्टिवल की तो लाहौर एक बार फिर रंग, रोशनी और सकाफत के हसीन इम्तिजाज के लिए तैयार है। बसंत फेस्टिवल 2026 की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। शहर की बड़ी शाहराहों और अहम मकामात को बसंत के रंगों में रंगने का फैसला। ज़िला इंतजामिया का कहना है कि बसंत को महफूज, मुनज़्ज़म और ख़ानदानी तफरीक
تہوار کے طور پر منایا جائے گا۔ لاہور، جو ہمیشہ سے تہواروں اور ثقافت کا مرکز رہا ہے، ایک بار پھر بسنت کے استقبال کے لیے تیار۔ شہر میں بسنت فیسٹیول 2026 کی تیاریاں تیز کر دی گئیں۔ شہر بھر میں خصوصی سجاوٹ کے لیے مختلف تھیمز تیار۔ 23 اہم شاہراہوں اور مقامات کو دلہن کی طرح سجایا جائے گا۔ مین بولیورڈ گلبرگ، جیل روڈ، شادمان مارکیٹ روڈ، ایم عالم روڈ اور نور جہاں روڈ کو خصوصی بسنت ڈیکوریشن سے آراستہ کیا جائے گا۔ اسی طرح مین مارکیٹ، محمود قصوری روڈ اور کنال روڈ بھی بسنت کے رنگوں میں ڈھلیں گے۔ ریلوے اسٹیشن، ایئرپورٹ روڈ، ہالی روڈ اور قذافی راؤنڈ اباؤٹ بھی فیسٹیول پلان کا حصہ ہوں گے۔ بسنت پر پتنگ بازی کے ساتھ میوزک کا تڑکا لگانے کی بھی کھلی چھوٹ۔ شہری چھتوں پر پتنگ بازی کے ساتھ موسیقی چلا سکیں گے۔ بسنت پر ڈی جے اور دیگر ساؤنڈ سسٹم بجانے کی آزادی ہوگی۔ دوسری جانب حکومتی سطح پر بھی بسنت فیسٹیول کے دوران موسیقی اور ثقافتی تقریبات کا اہتمام کیا جائے گا۔ نامور گلوکاروں اور معروف میزبانوں سے رابطہ کر لیا گیا۔ گلوکارہ فریحہ پرویز، راحت فتح علی خان، عارف لوہار، حدیقہ کیانی بسنت تقریبات میں نغمہ سرائی کریں گے۔ محفوظ بسنت نہ صرف لاہور کی ثقافتی پہچان کو اجاگر کرے گی بلکہ شہریوں کو تفریح کا محفوظ اور خوشگوار موقع بھی فراہم کرے گی۔ نیپرا نے ملک بھر کے لیے بجلی کے بنیادی ٹیرف کی حکومتی درخواست منظور کر لی۔ کراچی سمیت ملک بھر کے لیے بجلی کا بنیادی ٹیرف 2026 کے لیے برقرار رہے گا۔ بجلی کے نئے بنیادی ٹیرف پر 1 جنوری 2026 سے اطلاق ہوگا۔ نیپرا کا فیصلہ، گھریلو صارفین کے لیے بجلی کا زیادہ ٹیرف 47.69 روپے فی یونٹ برقرار رہے گا۔ 1 سے 100 یونٹ تک پروٹیکٹڈ صارفین کا ٹیرف 10.54 روپے برقرار رہے گا۔ 101 سے 200 یونٹ تک پروٹیکٹڈ صارفین کا ٹیرف 13.01 روپے پر برقرار رہے گا۔ 1 سے 100 یونٹ تک نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کا ٹیرف 22.44 روپے برقرار رہے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کرے ہیں کہ نیپرا نے ملک بھر کے لیے بجلی کے بنیادی ٹیرف کی حکومتی درخواست منظور کر لی۔ کراچی سمیت ملک بھر کے لیے بجلی کا بنیادی ٹیرف 2026 کے لیے برقرار رہے گا۔ پنجاب حکومت نے سرکاری اسکولوں میں ڈیجیٹل تعلیم کے فروغ کا فیصلہ کر لیا۔ پنجاب انیشیٹو مینجمنٹ اتھارٹی کی نااہلی 4300 پیما اسکولز کے اساتذہ ابھی تک 3 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہیں۔ NOC اور لائسنس کی تجدید کی فیس میں اضافہ، پبلشرز نے کتابیں مہنگی کرنے کا عندیہ دے دیا۔ سرکاری اسکولز کا جدید ٹیکنالوجی سے تعلیمی معیار بہتر بنانے کے لیے اہم پیش رفت۔ پنجاب حکومت نے سرکاری اسکولوں میں ڈیجیٹل تعلیم کے فروغ کا فیصلہ کر لیا۔ پنجاب کابینہ نے گوگل ورک سپیس برائے پروڈکٹیوٹی و کولیبوریشن پروگرام کے آغاز کی منظوری دے دی۔ گوگل ورک سپیس کے ذریعے طلبہ کو آن لائن کلاس روم، ای میل کی سہولت میسر آئے گی۔ منصوبے سے طلبہ کی ڈیجیٹل سکلز، تخلیقی صلاحیتوں اور ٹیم ورک کو فروغ ملے گا۔ پنجاب انیشیٹو مینجمنٹ اتھارٹی کی نااہلی کے باعث 4300 پیما اسکولز کے اساتذہ ابھی تک 3 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہیں۔ پیما نے لائسنسی اسکولز کو صرف اکتوبر کی ادائیگیاں کی۔ معاوضوں کی بروقت ادائیگیاں نہ ہونے کے باعث ہزاروں اساتذہ فاقہ کشی پر مجبور ہیں۔ 3 ماہ کا معاوضہ نہ ملنے کے باعث 20,000 اساتذہ اور اسکول انتظامیہ کو سنگین مالی مشکلات کا سامنا ہے۔ پیما کے ماتحت اسکولز میں 6 لاکھ بچے زیر تعلیم ہیں۔ اساتذہ کہتے ہیں کہ ادائیگیوں میں مسلسل تاخیر کے باعث گھریلو اخراجات بری طرح سے متاثر ہو رہے ہیں۔ پیما حکام کا کہنا ہے کہ فنڈز ملتے ہی لائسنسی اسکولز کو بقایا جات بھی ادا کر دیے جائیں گے۔ NOC اور لائسنس کی تجدید کی فیس میں اضافے کے بعد کتابیں مہنگی ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ پبلشرز نے کتابیں مہنگی کرنے کا عندیہ دے دیا۔ کتابوں کے نرخ 40 سے 50% تک بڑھیں گے۔ پبلشرز کا کہنا ہے کہ NOC اور لائسنس کی تجدید کی فیس میں اضافے کے بعد کتابیں مہنگی کیے بغیر اخراجات پورے نہیں ہوں گے۔ کتابوں کے NOC کی لائسنس فیس 20,000 سے بڑھا کر 1.5 لاکھ کر دی گئی ہے۔ لائسنس تجدید کی فیس 5,000 سے بڑھا کر 75,000 کر دی گئی ہے۔ پاکستان کے پہلے سرکاری کینسر اسپتال کا تعمیراتی کام مکمل، افتتاح رواں ماہ متوقع۔ نواز شریف کینسر کیئر اسپتال کا تعمیراتی کام 30 اکتوبر 2024 کو شروع کیا گیا تھا۔ کینسر کیئر اسپتال 72 ارب کی لاگت سے تعمیر کیا گیا۔ جلد ہی مریضوں کا علاج معالجہ شروع کر دیا جائے گا۔ کے علاج کے لیے اب کسی کو جائیداد بیچنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کینسر کے علاج اور مفت ادویات کی فراہمی کے لیے یہ عمارت ایک مسیحائی مثال بننے جا رہی ہے، کیونکہ یہ ہے جنوبی ایشیا اور پاکستان کا سب سے بڑا کینسر ہاسپٹل۔
لاہور میں پاکستان کے پہلے سرکاری کینسر ہسپتال کا افتتاح رواں ماہ متوقع ہے۔ نواز شریف کینسر ہسپتال کی تعمیر کا آغاز 30 اکتوبر 2024 کا ہوا، لیکن آج 14 ماہ میں ہی اس ہسپتال کا ایک فیز مکمل کر لیا گیا۔ سول انجینئر محمد عامر کا کہنا ہے کہ ہسپتال میں کینسر کے علاج کی ہر سہولت میسر ہوگی۔ یہاں پہ ایک جنرل پبلک عام آدمی کے لیے جنرل چیک اپ سے لے کے اس کی پیتھولوجی، میڈیسن، ریڈیولوجی، اب ریڈیولوجی کی میں بات کروں تو اس میں الٹرا ساؤنڈس، ایکس رے، سی ٹی اسکین، بنکرز جس کی میں بات کر رہا ہوں، یعنی لینئر ایکسیلیٹرز اس کے اندر، یہ ساری چیزیں یہاں پہ اس کو کمپلیٹ فراہم کی جائیں گی۔ ہسپتال 72 ارب روپے کی لاگت سے 333 کنال اراضی پر تعمیر کیا گیا، جہاں جدید تشخیصی لیبارٹریز، کیمیوتھراپی اور ریڈیو تھراپی یونٹس، جدید آپریشن تھیٹرز، آئی سی یو، ایچ ڈی یو، ڈے کیئر، کینسر ٹریٹمنٹ سہولت میسر ہوگی۔ ایم آر آئی اور سی ٹی اسکین سمیت جدید امیجنگ سہولیات، فارمیسی، ایمرجنسی سروسز، تربیت یافتہ طبی عملہ اور مریضوں کے لیے معاون سہولیات شامل ہیں۔ محمد عامر کا کہنا ہے کہ ہسپتال کا اپنا گرڈ اسٹیشن اور واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ بھی ہوگا۔ ہمارے اس ہاسپٹل کی پوری جو ہے وہ 7.5 میگا واٹ کی بجلی کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اس ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنے کے لیے ہمارا یہاں پہ اپنا گرڈ اسٹیشن ہے۔ پھر اس گرڈ اسٹیشن کے علاوہ جتنی بھی آپ نے بلڈنگ دیکھی ہیں، ویدر دیٹ میں بی کینسر کیئر کلینک، بون میرو ٹرانسپلانٹ یا مین ہاسپٹل بلڈنگ، ان سب کے اپنے اپنے ڈیڈیکیٹڈ جنریٹرز بھی موجود ہیں۔ اس ہاسپٹل کے ساتھ ہم نے ایک ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ بھی انٹیگریٹ کیا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ جتنی بھی اس ہاسپٹل کا لکوڈ جو سالڈ یہ جو آرگینک ویسٹ ہوتا ہے سیوریج سسٹم، وہ سارے کا سارا وہاں پہ ٹریٹ کیا جائے گا، اینڈ بیفور وی آئدر تھرو اٹ ٹو دا ایڈجیسنٹ سیوریج کینال جو بڑی نالا ہوتا ہے، اس سے پہلے ہم ٹریٹڈ واٹر کو ہاسپٹل کے اندر جتنا بھی اس کا گرین ایریا ہے، لان ہے، اس کی پلانٹیشن ہے، اس کی اریگیشن کے لیے اس کو یوز کریں گے۔ ہسپتال میں مریضوں کے ساتھ آنے والے لاحقین کے لیے باقاعدہ ایک ویٹنگ ایریا بھی تعمیر کیا گیا ہے، جہاں ان کے لیے رات کو ٹھہرنے کے لیے کمرے میسر ہوں گے۔ پارکنگ کا وسیع نظام ہوگا۔ علاج معالجے کے لیے بیرون ملک سے آنے والے ڈاکٹرز کے لیے ہسپتال کے اندر رہائش بھی تعمیر کی گئی ہے۔ اس ہسپتال میں کینسر کے مریضوں کے لیے تمام تر سہولیات میسر ہوں گی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ رواں ماہ کے دوران اس ہاسپٹل کا باقاعدہ افتتاح کر دیا جائے گا، جس کے بعد او پی ڈی میں مریضوں کا علاج، ان کا چیک اپ شروع ہو جائے گا۔ علی رامے، سٹی 42۔ لاہور میں درختوں کی کٹائی اور تراش خراش پر پابندی عائد، غیر مجاز طور پر کسی بھی درخت کی کٹائی سختی سے ممنوع۔ ہارٹیکلچر ایجنسی لاہور نے کہا کہ پیشگی تحریری اجازت کے بغیر درختوں کی معمولی پروننگ بھی نہیں کی جا سکے گی۔ مینیجنگ ڈائریکٹر ہارٹیکلچر ایجنسی راجہ منصور احمد کا پابندی پر عمل درآمد کا حکم۔ تمام ڈائریکٹرز اور فیلڈ سٹاف کو مزید الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی گئی۔ احکامات کی خلاف ورزی پر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ہائی کورٹ میں اسموک تدارک کیس کی سماعت، پی ایچ اے نے درختوں کی کٹائی کرنے والے افسران کو معطل کر کے رپورٹ پیش کر دی۔ عدالت کا افسران کے خلاف کارروائی پر اطمینان کا اظہار۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ ڈی جی پی ایچ اے کی اجازت کے بغیر کوئی درخت نہ کاٹا جائے۔ جسٹس شاہد کریم نے اسموک تدارک سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ پی ایچ اے کے وکیل بیرسٹر حارث عظمت نے ڈاکٹر ہسپتال کے قریب درختوں کی کٹائی کرنے والے افسران کو معطل کر کے رپورٹ پیش کر دی۔ رپورٹ کے مطابق پروجیکٹ ڈائریکٹر پی ایچ اے جاوید حامد، 4 افسران و ملازمین کو معطل کر دیا گیا۔ عدالت نے درختوں کی کٹائی پر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کو تسلی بخش قرار دیتے ہوئے اطمینان کا اظہار کیا۔ جسٹس شاہد کریم نے واضح ہدایات جاری کی کہ ڈی جی پی ایچ اے کی اجازت کے بغیر شہر میں کسی درخت یا اس کی شاخ کی کٹائی نہ کی جائے۔ ممبر ماحولیاتی کمیشن نے درختوں کی کٹائی سے متعلق اپنی رپورٹ پیش کی۔ بیرسٹر حارث عظمت نے کیس کی سماعت بارے سٹی 42 سے بھی گفتگو کی۔ عدالت میں مکالمے کے دوران جسٹس شاہد کریم کا پی ایچ اے کے وکیل سے درختوں کی کٹائی بارے استفسار۔ ممبر ماحولیاتی کمیشن نے بتایا کہ خود وزٹ کر کے دیکھا شاخیں کاٹی گئیں۔ گریڈ 19 افسر کو معطل، 3 دیگر افسران کے خلاف انکوائری شروع کر دی۔ 4 آفیسرز کے خلاف انکوائری شروع ہوئی ہے، تو اس میں ہمارے ڈائریکٹر بھی ہیں اور 3 نیچے لوور سٹاف ہے۔ اب وہ انکوائری انشاءاللہ جلد ہم کنکلوڈ کریں گے قانون کے مطابق، ان کا بھی ڈیفینس لیں گے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ درخت یا اس کی شاخ کاٹنے سے قبل مکمل جائزہ لیا جائے۔ پی ایچ اے وکیل نے ناصر باغ میں درختوں کی کٹائی بارے اپنے دورے سے بھی عدالت کو آگاہ کیا۔ کہا اس معاملے پر مزید رپورٹ جمعے کو پیش کی جائے گی۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ رحمان پورہ قادری گراؤنڈ میں نصب واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، تکیہ لہری شاہ اور چاشیخہ والا میں بجلی کی لٹکتی تاروں کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ ریلوے روڈ پر چوک برف خانے سے منسلک بیشتر گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ داتا دربار اور مونی روڈ کے اطراف میں تجاوزات کی بھی پرمار ہے۔
रहमानपुरा कादरी ग्राउंड में नस्ब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से गैर फाल है। प्लांट के नलके भी गायब हो चुके। इलाके के मकीन पीने के साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। शहरियों का कहना है कि मुतअद्दिद मरतबा मुतल्लिका दफ्तर में शिकायत दर्ज करवाई मगर ताहाल मसला हल नहीं किया गया। तकिया लहरी शाह और चार शेख हमाला में बिजली के लटकते तारों का मसला हल न हो सका। रिहायशियों का कहना है कि इलाके से बिजली के हाई वोल्टेज तारों को ना समेटा गया। आए रोज करंट लगने के वाकयात में इजाफा हो रहा है। मकीनों की जानिब से मुतल्लिका महकमों से बिजली के लटकते तारों को समेटने का मुतालबा किया गया। वहदत रोड से मुंसलिक कामरान ब्लॉक की पाकनुमा ग्रीन बेल्ट इंतजामिया की अदम तौजही का शिकार हो गई। जगह जगह हिफाजती जंगले टूट फूट का शिकार हैं। मकीनों का कहना है कि ग्रीन बेल्ट की हालत अबतर हो चुकी है। जंगली पौधों और घास की बरवक्त कटाई नहीं की जाती। कीड़े मकोड़ों और जहरीले हशरात की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। रेलवे रोड चौक बर्फ खाना से मुंसलिक बेशतर गलियां टूट फूट का शिकार। टूटी गलियां और नाकारा सीवरेज निजाम अहले इलाका के लिए अजाब बन गया। अहले इलाका का कहना है कि गुज़श्ता कई सालों से इलाके की गलियों का बुरा हाल है। बारिशों के मौसम में गलियों से गुजरना महाल हो जाता है। तौफीक कॉलोनी बागड़ियां की सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। जगह जगह कूड़े के ढेर, कॉलोनी कचरा कुंडी का मंजर पेश करने लगी। खस्ता हाल सड़कों के बायस ट्रैफिक हादसात मामूल बन गए। स्ट्रीट लाइट्स भी गैर फाल हैं। मकीनों ने इंतजामिया से नोटिस लेकर कॉलोनी के मसाइल हल करने का मुतालबा किया है। दाता दरबार और मोहनी रोड के अतराफ में तजावुजात की भरमार है। मेन रोड पर जगह जगह खाने पीने के स्टॉल समेत मोटरसाइकिल रिक्शा खड़े रहते हैं। तजावुजात माफिया ने सड़क पर कब्जा कर रखा है जिसके बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर रहने लगी। राहगीरों ने दरबार के अतराफ से तजावुजात हटाने का मुतालबा कर दिया। शहर के अहम तिजारती मराकज़ में शॉप एंड सिक्योरिटी एक्ट नाफिज करने का फैसला। दुकानों और मार्केट्स में सिक्योरिटी कैमरे नस्ब, सिक्योरिटी गार्ड्स तैनात करने पर अमल दरामद होगा। लाहौर पुलिस ने एक्ट पर अमल दरामद करवाने के लिए ताजरों को हिदायत जारी कर दी। शहर के अहम तिजारती मराकज में शॉप एंड सिक्योरिटी एक्ट नाफिज करने का फैसला कर लिया गया है। दुकानों और मार्केट्स में सिक्योरिटी कैमरे नस्ब, सिक्योरिटी गार्ड्स तैनात करने पर मुकम्मल अमल दरामद होगा। लाहौर पुलिस ने एक्ट पर अमल दरामद करवाने के लिए ताजरों को हिदायत जारी कर दी। ताजरों को बड़ी दुकानों और मार्केट्स में इनफरादी या इज्तिमाई सूरत में सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। लाहौर पुलिस ने सिक्योरिटी इंतजाम बेहतर न करने वाले ताजरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इंदिया दे दिया। मार्केट्स में लगे कैमरों को सेफ सिटी अथॉरिटी के साथ मुंसलिक करवाया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की खोकर पहले सामत। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफुल मुल्क खोकर और मलिक शफीक खोकर ने इस्तकबाल किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मलिक शफीक खोकर को बिला मुकाबला MPA मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मुलाकात के दौरान मुल्की और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब से DG पीहूटा प्रोफेसर डॉक्टर आमिर ज़मान खान की मुलाकात। प्रोफेसर डॉक्टर आमिर ज़मान खान ने पीहूटा के इंसानी अज़ा की पेवंदकारी बारे आगाह किया। गवर्नर हाउस में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से डायरेक्टर जनरल पंजाब एडमिनिस्ट्रेटिव ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी प्रोफेसर डॉक्टर आमिर ज़मान खान ने मुलाकात की। मुलाकात में सरबराह विजिलेंस सेल ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी अदनान अहमद भट्टी मौजूद थे। प्रोफेसर डॉक्टर आमिर ज़मान खान ने पीहूटा के इंसानी अज़ा की पेवंदकारी बारे आगाह किया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की इत्तेहाद तंजीमात मदारस के वफ़द से मुलाकात। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर सेहत और चेयरमैन काबीना कमेटी अमन अमान ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने महकमा दाखिला में इत्तेहाद तंजीमात मदारस के वफ़द से मुलाकात की। वफ़द में तंजीमुल मदारस पाकिस्तान, वफाकुल मदारस अरेबिया पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान शामिल थे। राब्तुल मदारस पाकिस्तान, वफाकुल मदारस सल्फिया पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान भी शरीक थे। सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर अहमद जावेद काजी, सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा भी शरीक हुए। सेक्रेटरी INC मसूद नोमान, साबिक सेक्रेटरी औकाफ सैयद ताहिर रज़ा बुखारी ने शिरकत की। फ्लैटिस होटल में बिजनेस कम्युनिटी के फाउंडर ग्रुप की अहम बैठक। पैटर्न इन चीफ फाउंडर ग्रुप मियां मिसबाह रहमान की सरबराही में कायदीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इस होटल में फाउंडर ग्रुप कायदीन की जानिब से नए चेयरमैन की नामजदगी के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। शेख आसिफ, शहजाद अली मलिक, बशीर भट्ट, अलमास हैदर, काशिफ अनवर शरीक हुए। खादिम हुसैन, शाहिद डोगर, आसिम रफीक, मियां तारिक फेरोज, मियां फराद, नासिर अंसारी, राव खुर्शीद, तारिक महमूद ने शिरकत की। फारूक अफ्तार, राव खुर्शीद, मलिक अबूजर, अजीजुर रहमान चंद, रहमान अजीज चंद शरीक हुए। पैटर्न इन चीफ मियां मिसबाह रहमान ने कहा कि शेख मोहम्मद इब्राहिम को नया फाउंडर ग्रुप का चेयरमैन नामजद किया गया है। पिछले 6-7 महीने से हम फॉर्मर प्रेसिडेंट्स मीटिंग्स कर रहे थे कि जो सिस्टम है हमारा फाउंडर्स का, उसको बेहतर कैसे किया जाए। सब ने मुतफ़िक़ा फैसला किया और शेख इब्राहिम साहब को हमने
نامینیٹ کیا ہے چیئرمین فاؤنڈر. 35,000 ہمارے ممبر ہو چکے ہیں اور بھی بن رہے ہیں. نئے نامزد چیئرمین شیخ محمد ابراہیم کا کہنا ہے کہ فاؤنڈر گروپ شہر کی مارکیٹوں اور صنعتکاروں کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہے. بہت سارے لوگ جن کو مسائل تو بہت ہیں لیکن ان کو آگے آنے کا موقع نہیں مل رہا تھا. انشاءاللہ تعالیٰ فاؤنڈر اپنا پلیٹ فارم ان کو مہیا کرے گا, وہ آگے آئیں گے. فاؤنڈر اقتدار میں نہیں بھی ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ 2026 کے الیکشن تک آپ کے مسائل کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ اپنے تمام وسائل کے ساتھ آپ سے آگے کھڑا ہوگا. سینئر ممبران. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی.